अस्सलामुअलैकुम। अफवाज पाकिस्तान के अफसरान को दौरान सर्विस और रिटायरमेंट के बाद कौन कौन सी मराआत मिलती हैं? साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ को किन 3 शराइत पर ज़री ज़मीन अलाट हुई? फौज में प्लाट और मराआत मिलने का सिलसिला कब से शुरू हुआ? क्या अफवाज का मराआत का निज़ाम मेरिट पर मबनी है? अफवाज पाकिस्तान के साबिक तर्जमान लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसम सलीम बाजवा के असासों की तफसीलात मंजर-ए-आम पर आने के बाद एक नई बहस छिड़ गई है कि आखिर अफवाज अपने अफसरान को दौरान सर्विस और रिटायरमेंट के बाद क्या क्या मराआत देती हैं। वज़ीर आज़म के मुआवन खसूसी बराए इत्तलाआत आसम बाजवा के असासों में कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के DHAs के रहायशी और कमर्शियल प्लाट्स, कई एकड़ ज़री ज़मीन, घर और गाड़ी जैसी तफसीलात सामने आने के बाद अब बहुत से लोग फौज में मिलने वाली मराआत के निज़ाम पर सवालात उठा रहे हैं। नाजरीन, आज अजवा टीवी आपको अफवाज पाकिस्तान के अफसरान को दौरान सर्विस या रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली मराआत के बारे में उठाए जाने वाले सवालात के जवाबात देने जा रहा है। दोस्तों, वीडियो की तरफ जाने से पहले अजवा टीवी को सब्सक्राइब करके अजवा फैमिली का हिस्सा बनना मत भूलिएगा। नाजरीन, पाकिस्तानी फौज में अफसरान को मराआत देने का निज़ाम पहले से वज़ा करदा है, जिसमें वक्त के साथ साथ तब्दीलियां आती रहती हैं। फौजी अफसरान को रिटायरमेंट के बाद जो प्लाट, घर और दीगर मराआत मिलती हैं, इसका ताल्लुक फौज में गुजारे गए वक्त से होता है। अस्करी हकाम के मुताबिक फौजी अफसर को मुलाजमत के पहले दिन ही एक ऑप्शनल फॉर्म दिया जाता है जो आर्मी हाउसिंग की रुकनियत अख्तियार करने का होता है। रुकनियत हासिल करने वाले को 1 लाख डाउन पेमेंट देनी होती है और फिर इसकी तनख्वाह से कटौती होती रहती है। ज़ाब्ताकार के तहत जब कोई फौजी अफसर 15 साल सर्विस कर लेता है तो फिर वो 1 प्लाट का हकदार हो जाता है। इस अरसे में ज्यादातर अफसरान मेजर के रैंक तक पहुंच चुके होते हैं, यानी मेजर के ओहदे से ही फौज में मराआत मिलने का सिलसिला शुरू हो जाता है। इसके बाद जब एक अफसर तकरीबन 25 साल तक मुलाजमत कर लेता है तो उसके बाद वो मराआत के दूसरे पैकेज का हकदार हो जाता है। 25 साल की मुलाजमत के बाद अफसरान कर्नल या ब्रिगेडियर के रैंक पर पहुंच चुके होते हैं। जब कोई ब्रिगेडियर वार कोर्स कर लेता है तो इसके बाद वो 2 कमर्शियल और 1 रहायशी प्लाट का हकदार हो जाता है। नाजरीन, यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि वार कोर्स के बगैर ब्रिगेडियर को 2 रहायशी और 1 कमर्शियल प्लाट मिलते हैं। मेजर जनरल बनने से 1 अजाफी प्लाट मिल जाता है, जबकि लेफ्टिनेंट जनरल 4 प्लाटू तक का हकदार हो जाता है। ये प्लाट रहायशी और कमर्शियल दोनों होते हैं, अलबत्ता ये मुख्तलिफ शहरों में अलाट किए जाते हैं। नाजरीन, एक 4 स्टार जनरल जो सर्विसेज चीफ भी बन सकता है, इसे रिटायरमेंट पर 3 सरकारी मुलाजमीन भी दिए जाते हैं। इनमें से एक घर का मुलाजम, दूसरा टेलीफोन ऑपरेटर और तीसरा ड्राइवर होता है। नाजरीन, लेफ्टिनेंट जनरल अगर कोर कमांडर भी रहा हो तो फिर ऐसी सूरत में वो 3 साल तक उस ओहदे पर रहता है और अफवाज पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक DHA के हर नए सेक्टर में कोर कमांडर को प्लाट मिलता है। जराये के मुताबिक ये प्लाट दूसरे शहरों के DHAs के साथ एक्सचेंज भी किए जा सकते हैं। नाजरीन, एक जनरल रिटायरमेंट पर प्लाटों और ज़री जमीन की मद में 1 अरब रुपए से जायद की मराआत हासिल करता है। अस्करी हकाम के मुताबिक जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में मराआत की पॉलिसी तनाज़ात का शिकार बनी रही, मगर साबिक आर्मी चीफ जनरल अशफाक परवेज कियानी के दौर में इस मामले में ज्यादा शफाफियत लाई गई। ताहम इनके दौर में DHA मुख्तलिफ तनाज़ात की जद में रहा और मुतअद्दिद मामलात अदालतों तक पहुंच गए। नाजरीन, हम आपको ये भी बताते चलें कि मरहूम जनरल ज़ियाउल हक दौर के बाद आर्मी अफसरान की मराआत में ज्यादा अजाफा किया गया और उसके बाद इसमें मुसलसल अजाफा ही होता रहा। फौजी अफसरान को उनके ओहदे के एतबार से रिटायरमेंट के बाद ज़री जमीन भी अलाट की जाती है। साबिक आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ को लाहौर में 90 एकड़ जमीन की अलाटमेंट खबरों की जीनत बनी रही। ये जमीन सरहदी इलाके की जमीन कहलाती है और जनरल राहील शरीफ को 3 शराइत पर GHQ की तरफ से ये जमीन 33 साल की लीज पर दी गई है।
فوج میں میجر کے عہدے سے مراعات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، تاہم زرعی زمین کرنل سے لے کر لیفٹیننٹ جنرل تک افسر کو تقریباً 2 مربع زمین 90 سال کی لیز پر دی جاتی ہے، جبکہ جنرل کو مزید اضافی زمین ملتی ہے۔ یہ افسران ریٹائرمنٹ کے بعد آرمی کی ہاؤسنگ کالونیوں میں گھر بھی حاصل کرتے ہیں۔ حال ہی میں ریٹائر ہونے والے ایک بریگیڈیئر نے اپنی مدت پوری ہونے سے قبل فوج سے ریٹائرمنٹ لے لی۔ ان کے مطابق مراعات کا تو ایک نظام ہے، مگر یہ درست ہے کہ زرعی زمین امتیازی بنیادوں پر تقسیم کی جاتی ہے۔ ان کے مطابق پاکستان میں اعلیٰ فوجی افسران کے علاوہ کسی محکمے کے افسران کو زرعی زمین الاٹ نہیں کی جاتی۔ اس پالیسی کا دفاع کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ایک فوجی افسر سخت جان ہوتا ہے اور اس سے یہ توقع ہوتی ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ کے بعد اپنا آبائی علاقہ چھوڑ کر دوسری جگہ آباد ہو سکے اور بنجر زمین کو آباد کرے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ فوجی افسر کو ملنے والی مراعات مفت نہیں ہوتی، البتہ رعایتی ضرور ہوتی ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ شعیب امجد کے مطابق فوجی افسران کو جو زرعی زمین لیز پر ملتی ہے وہ بنجر ہوتی ہے اور اسے آباد کرنا ایک مشکل کام ہوتا ہے۔ یہ نہری بھی نہیں ہوتی اور اس کے لیے ٹیوب ویل کا انتظام فوجی افسر نے خود کرنا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انہیں چولستان میں 50 ایکڑ زرعی زمین ملی جس پر وہ 7 سال تک کام کراتے رہے۔ ریت زیادہ ہونے کی وجہ سے 25 ایکڑ سے ریت نکال کر دوسرے 25 ایکڑ پر ڈالی گئی، مگر یہ زمین دور ہونے کی وجہ سے انہیں یہ 75 لاکھ میں بیچنی پڑی۔ ان کے مطابق یہ زمین بیچنے کے لیے GHQ سے اجازت لینی بھی ضروری ہوتی ہے۔ جنرل امجد کے مطابق ان کے دور میں فوجی افسران کو کینٹ میں ملٹری لینڈ پر گھر لیز پر دیا جاتا تھا جسے 20 سال تک فروخت کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ اب فوجی افسران کو آرمی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں پلاٹ اور گھر الاٹ کیے جاتے ہیں۔ ناظرین، یہاں ہم فوج کے اندر مشہور ایک کہانی بھی آپ کے گوش گزار کرتے ہیں کہ پاکستان کے پہلے آرمی چیف جنرل گریسی کو اپنے ماتحت فوجی افسر کا ایک خط موصول ہوا جس میں آرمی چیف سے پلاٹ لینے کی درخواست کی گئی تھی۔ آرمی چیف نے جواب میں اس افسر کو لکھا کہ کس قانون کے تحت آپ کو یہ پلاٹ ملنا چاہیے۔ اس وقت تو یہ بات رفع دفع ہو گئی، مگر مستقبل قریب میں پلاٹ کے خواہشمند یہ افسر نہ صرف آرمی چیف کے عہدے تک پہنچ گئے بلکہ وہ ملک میں مارشل لا کے نفاذ کے ذریعے خود فیلڈ مارشل بھی بن گئے۔ صدر پاکستان جنرل ایوب خان، جنہوں نے نہ صرف اپنی ادھوری خواہش پوری کی بلکہ پاکستان آرمی میں پلاٹ کلچر کو فروغ بھی دیا۔ ریٹائرڈ بریگیڈیئر واصف علی کے مطابق شروع میں تو افسران کی تعداد کم تھی تو سب کو مراعات مل جاتی تھی، مگر اب ایسا نہیں ہے۔ زرعی زمین کی الاٹمنٹ حق نہیں بلکہ دستیابی سے مشروط ہوتی ہے۔ ان کے مطابق خدمات کی بنیاد پر مراعات کا سلسلہ انگریز دور سے ہی جاری ہے۔ انگریز دور میں خدمات کے بدلے خطابات، وظیفے اور زمین انعام میں دی جاتی تھی۔ انگریز کی خدمات کے بدلے کسی کو نواب تو کسی کو خان کا ٹائٹل ملتا تھا۔ سر کا خطاب لینے والے تو بہت ہی خوش قسمت سمجھے جاتے تھے۔ سابق آرمی چیف جنرل ایوب کے صاحبزادے اور پاکستان کے سابق وزیر خارجہ گوہر ایوب نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ان کے دادا کو گھوڑ سواری کا شوق تھا۔ وہ انگریزوں کو گھوڑے بھی بیچا کرتے تھے۔ انگریزوں نے انہیں فوج میں ملازمت بھی دے رکھی تھی۔ وہ ان پڑھ تھے مگر پھر بھی اپنی خدمات کی وجہ سے انگریز دور میں مراعات لینے میں کامیاب رہے۔ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب کے مطابق جنرل رحیل شریف کو لاہور میں الاٹ ہونے والی زمین پر درخت لگانے ہوں گے۔ وہ اس زمین پر رہائشی سکیم نہیں بنا سکتے اور بوقت ضرورت فوج ان سے یہ زمین کسی بھی وقت واپس لے سکتی ہے۔ جنرل امجد شعیب کے مطابق چونکہ جنگ ہر وقت نہیں ہو رہی ہوتی تو اس وجہ سے سرحدی سکیم کے تحت مقامی لوگوں اور ریٹائرڈ فوجیوں کو یہ زمین الاٹ کی جاتی ہے۔ سرحدی زمین الاٹ کرنے کا ایک مقصد وہاں دفاع کو یقینی بنانا بھی ہوتا ہے۔ جب فوج سرحدی علاقے خالی کراتی ہے تو پھر یہ فوجی افسران چونچ رہا نہیں کر سکتے اور فوج صرف ان کو تیار فصلوں کا معاوضہ دیتی ہے۔ آرمی افسران کے مطابق پرویز مشرف نے ایک پریس کانفرنس میں ان مراعات کو فوجی افسران کی خوش قسمتی قرار دیا تھا۔ پرویز مشرف اور جنرل کیانی کے ادوار میں قانون سازی کے ذریعے DHA کو مزید اختیارات دیے گئے اور اس اتھارٹی نے دیگر نجی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے ساتھ مل کر کاروباری منصوبے چلانے شروع کیے۔ عسکری حکام کے مطابق کرنل اور اس سے اوپر کے رینک کے افسران کو آرمی میں ہر سال اثاثے ظاہر کرنے ہوتے ہیں۔ فوج میں ایک کمیٹی ان اثاثوں کا موازنہ ہر سال گزشتہ برس ظاہر کیے گئے اثاثوں سے کرتی ہے۔ اگر ان اثاثوں میں فرق آئے تو منی ٹریل مانگی جاتی ہے۔ بریگیڈیئر واصف علی کے مطابق پاکستان کی
फौज के मुतअद्दद फलाही अदारे काम करते हैं जिनको दुनिया में एक मॉडल के तौर पर दिखा जाता है। फौज में शुहादा के खानदानों के लिए भी मराआत का एक निज़ाम वज़ा है और उनके लवाहिकीन को DHA में प्लाट भी अलाट किए जाते हैं। ज़राए के मुताबिक जब पाकिस्तान और इंडिया की तकसीम हुई थी तो फौजी फाउंडेशन के लिए पाकिस्तान के हिस्से में 1 करोड़ रुपए आए थे, जिसका इस्तेमाल पाकिस्तानी फौज ने जिम्मेदारी से किया और आज मुल्क में फौज के ज़ेरे निगरानी मुतअद्दद फलाही अदारे, हस्पताल, दरसगाहें, रहायशी स्कीमें और कमर्शियल अदारे चल रहे हैं। ज़राए के मुताबिक जिस तरह की मराआत पाकिस्तानी फौज के आला अफसरान हासिल करते हैं उसकी मिसाल म्यांमार और मिस्र जैसे ममालिक के अलावा बमुश्किल ही दुनिया के किसी और मुल्क में मिलती है। नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है इसको लाइक करें और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।